अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों आप लोग। वसीम ज़ाहिद आपकी खिदमत में हाज़िर है और आज इंशाल्लाह मैं आपको हेल्दी स्माइल्स ओंटारियो के बारे में बताऊंगा। ये वो सर्विस है सूबाई हुकूमत ओंटारियो की जो है उसकी जानिब से, जिसमें वो ख़ानदान जो अपनी माशी मुश्किलात का शिकार हैं और उनकी इनकम इतनी नहीं है, आमदनी इतनी नहीं है कि वो अपने बच्चों की दांतों के इलाज के सिलसिले में महंगे डॉक्टर के पास जाएं और वो पैसे अदा कर सकें। तो ये सर्विस उनके लिए बनाई गई है। उसमें यह है कि 17 साल के बच्चे हैं या उससे छोटी उम्र के बच्चे हैं और आप ओंटारियो के रिहायशी हैं और आपकी आमदन एक ख़ास सतह पे जो आमदन की सतह मुकर्रर की है सूबाई हुकूमत ने, उस हद तक या उससे कम आपकी नेट आमदन है, तो वो आप उस प्रोग्राम के ज़ुमरे में आते हैं और आपको हेल्दी स्माइल्स ओंटारियो का जो डेंटल कार्ड है वो आप उसे पा सकते हैं। तो हम देखते हैं इस मुख्तसर सी वीडियो में कि ये क्या चीज़ है और कैसे हासिल की जाती है। ये भी आपको बताता जाऊँ कि कोविड के सिलसिले में चूँकि इन पर्सन जहाँ पे बहुत सी जगहों पे आप नहीं जा पाते और आप अपना काम नहीं कर सकते, तो वो हेल्दी स्माइल्स ओंटारियो के बारे में भी वही चीज़ है कि आपको अपॉइंटमेंट मिलेगी, लेकिन ये ज़रा बतदरीज मरहलावार ये सिलसिला शुरू आपको ये सहूलत मिल सकती है। लेकिन यह है कि आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इसलिए आप अपनी जो दरख्वास्त है उसको भरिए और इस सर्विस के लिए अप्लाई ज़रूर कर दीजिए ताकि आपके पास कार्ड तो आ जाए, क्योंकि ये सालाना होती है और हर साल के ख़त्म होने के बाद फिर आपको दोबारा से अप्लाई करना पड़ता है ताकि वो इस चीज़ का तयन करें कि अभी भी आप इस जो एक सर्विस है सूबाई हुकूमत की, वो हासिल कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। तो ये देखते जाते हैं कि इसमें है क्या चीज़, ये क्या चीज़ है। अगर आपने अपने बच्चों की दांतों की सफाई करवानी है, उनका चेकअप करवाना है या आपने कोई इलाज करवाना है दांतों का बच्चों का, तो ये आपके लिए एक मौजू और एक मुनासिब सर्विस है। और यही कि 17 साल या इससे कम उम्र के टीनेजर और बच्चे इसमें शामिल होते हैं, ओंटारियो के रहायशी होने चाहिए और आपकी जो इनकम है वो एक ख़ास सतह से नीचे शुमार की जाती हो, तो वो मैं आपको बाद में बताऊंगा कि वो इनकम कितनी होनी चाहिए। तो आप इसके ज़ुमरे में आते हैं। इस प्रोग्राम में होता क्या है ये भी देख लेते हैं कि क्या चीज़ इसमें शामिल है इस और क्या चीज़ नहीं शामिल है इसमें। रूटीन के चेकअप्स बच्चे करवा सकते हैं, इनकी सफाई करवा सकते हैं, फिलिंग करवा सकते हैं कैविटी की जहाँ पे आपको ज़रूरत हो, एक्सरेज करवा सकते हैं, स्केलिंग करवा सकते हैं, दांत निकलवा सकते हैं और इमरजेंसी और अर्जेंट जो डेंटल केयर है जिसमें दांतों की दर्द है, मसूड़ों की दर्द है, वो या तकालीफ हैं, उस सिलसिले में आप रब्ता कर सकते हैं। लेकिन इसमें कॉस्मेटिक सर्जरी शामिल नहीं है जिसमें कि दांतों को वाइटनिंग या उनको ज़्यादा चमकाया जाता है, वो इसमें शामिल नहीं है। ब्रेसेस इसमें शामिल नहीं है जो कि इस प्रोग्राम में कवर नहीं होते। कौन लोग इसमें ऑटोमेटिकली इसमें इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं, उसमें इंदराज हो सकता है उनका, वो लोग शामिल हैं जो कि असिस्टेंस उनको मिल रही हो, टेम्पररी केयर असिस्टेंस या तो उनको मिल रही हो या असिस्टेंस फॉर चिल्ड्रन विद सीवियर डिसेबिलिटीज़, जो बहुत ज़्यादा जो माजूरी का शिकार हैं बच्चे और उस प्रोग्राम में शामिल हैं, उनको तो ऑटोमेटिक है ये। या फिर वो या उनके बच्चे जो हैं वो ओंटारियो वर्क्स में उनका इंदराज हुआ हो या ओंटारियो डिसेबिलिटी सपोर्ट में उनका इंदराज हो, तो वो भी इसमें शामिल हैं। ओंटारियो वर्क्स रेसिपिएंट्स लिविंग इन अ फर्स्ट नेशंस कम्युनिटी, जो पहली नेशंस की जो बरादरी है उसमें शामिल हैं, तो उनके लिए वो ऑटोमेटिक नहीं होगा, उनको फॉर्म फिल करना पड़ेगा और वो उसमें इंदराज करवाना पड़ेगा। और दोबारा आपको बताता जाऊं कि 17 साल या इससे कम उम्र के जवान बच्चे और छोटे बच्चे शामिल हैं, वो ओंटारियो के रिहायशी हों और वो उस घराने से ताल्लुक़ रखते हों जिनकी आमदन महदूद हो। और वो आमदन कितनी है, अगर उस ख़ानदान का एक बच्चा है और आमदन जो है वो नेट इनकम जो है सालाना
وہ $24,129 یا اس سے کم ہے اور ایک بچہ ہے تو وہ اس پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں. اور یہ بچوں کی تعداد بھلے بڑھتی جائے تو ہر ایک بچے کے اضافے کے ساتھ جو آمدن میں اضافہ ہوگا وہ $1,826 کا ہوگا. تو جیسے جیسے آمدن بڑھتی جاتی ہے بچوں کے حساب سے، لیکن وہ اس سطح تک رہتی ہے جس میں کہ صوبائی حکومت نے ایک معیار مقرر کیا ہے کم آمدن کے لوگوں کا، تو اس میں شامل ہوتے ہیں. یہ جو کوریج ہے ہر سال 1 اگست سے شروع ہوتی ہے اور 31 جولائی تک کارآمد ہوتی ہے. اور اگر اسی دوران میں بچہ 18 سال کا ہو جاتا ہے تو وہ ہیلدی اسمائلز اونٹیریو کے اس زمرے سے خارج ہو جاتا ہے اور وہ اس کا اندراج برقرار نہیں رہتا اس کی عمر میں اضافے کے ساتھ. اگر ایمرجنسی اور اسینشل کیئر میں اندراج ہوا ہے بچے کا تو وہ 12 مہینوں کے لیے کوریج ہوتی ہے، لیکن ہر 12 مہینے کے بعد اس کو دوبارہ سے اس کو اندراج کروانا پڑتا ہے. یہ میل کے ذریعے آپ کو یعنی پہلے آپ آن لائن فارم بھرتے ہیں اور اس کے بعد اس کا پرنٹ آؤٹ لیتے ہیں، اس میں دستخط کرتے ہیں اور میل کر دیتے ہیں. لیکن یہ یاد رکھیے کہ جب آن لائن آپ فارم بھر رہے ہیں تو آپ کو بچے کی تاریخ پیدائش، آپ کا جو درست اونٹیریو میں پتہ ہے وہ، آپ کا سوشل انشورنس نمبر یا ٹیمپرری ٹیکسیشن نمبر سن یا TTN آپ کے پاس ہونا چاہیے، اور آپ نے گزشتہ سالوں میں اپنے ٹیکسز کو دائر کیا ہو، ٹیکس کو فائل کیا ہو. تو طریقہ کار یہی ہے کہ آن لائن فارم بھریے، پھر اس کو آپ اس کا پرنٹ آؤٹ لیجئے، ڈاؤن لوڈ کیجئے، پرنٹ آؤٹ لیجئے، اور جو کانسنٹ فارم ہے وہ 30 دن کے اندر اندر آپ نے ہیلدی اسمائلز اونٹیریو کو آشوا اونٹیریو کے پتے پہ بھیجنا ہوتا ہے. یہ جو ہیلدی اسمائلز اونٹیریو ہے وہ فون کے ذریعے یا میل کے ذریعے اپنے جو کلائنٹس ہیں ان سے خط و کتابت اور رابطہ استوار رکھتے ہیں. اور اگر آپ ontario.ca سے رابطہ کریں گے تو healthysmiles@ontario.ca سے آپ کو ای میل وصول ہوگی. اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی مشکوک ای میل آپ کو HSO کے ریفرنس سے، پروگرام کے ریفرنس سے آپ کے پاس وصول ہوئی ہے تو اس کو کسی اٹیچمنٹ کو مت کھولیے، لنک بھی کسی بھی ہائپر لنک کو مت ایکسیس کیجیے، بلکہ آپ healthysmiles@ontario.ca سے رابطہ کیجیے اور ان کو بتائیے کہ ایسی میل ملی ہے تو پھر وہ اس کی اتھینٹسٹی کو وہ کنفرم کریں گے. میل کے ذریعے کیسا ہے کہ آپ کیسے اپلائی کر سکتے ہیں کہ آپ ڈاؤن لوڈ پرنٹ اینڈ کمپلیٹ دا اپلیکیشن فارم اور اس کو آپ ہیلتھی اسمائلز اونٹیریو کے آشوا اونٹیریو کے پتے پہ بھیج دیجیے. آپ کو جو فارم ہے وہ لوکل پبلک ہیلتھ یونٹ سے بھی مل سکتا ہے، سروس اونٹیریو سے بھی مل سکتا ہے. اگر فرسٹ نیشنز کی برادری سے، کمیونٹی سے تعلق ہے تو وہ HSO اونٹیریو ورکس فرسٹ نیشنز ویریفیکیشن فارم ہے، وہ آپ کو مل جائے گا. اس صورت میں یہ پھر ہیلتھی اسمائل اونٹیریو ٹورنٹو کے ایڈریس پہ بھیجا جائے گا. تو اس پروگرام میں آپ نے دیکھا مختصراً کہ ہیلتھی اسمائلز اونٹیریو ایک بہت اچھی سروس ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں اور اس قاعدے کے مطابق آپ کی جو آمدن ہے وہ کم شمار ہوتی ہے تو آپ لازمی طور پہ اپنے بچوں کو اس میں پروگرام میں شامل کیجیے تاکہ ان کے پاس ہیلتھی اسمائلز اونٹیریو HSO کا ڈینٹل کارڈ آ جائے، اور اس سال کے دوران میں اگر ان کو کوئی تکالیف ہوتی ہیں دانتوں سے متعلق تو پھر اس کی اپائنٹمنٹ لے کے آپ جا سکتے ہیں اور یہ جو چیزیں بیان کی ہیں میں نے بتائی ہیں آپ کو وہ آپ سروس کے ذریعے کروا سکتے ہیں. تو ایک اچھی سروس ہے، اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے. حکومت کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ اونٹیریو کے جو رہائشی ہیں اس صوبے میں وہ اتنی اچھی سروس کو وصول کر سکتے ہیں. تو آپ کی توجہ کو شکریہ. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. آپ جن لوگوں کو اس کی ضرورت ہے اس سے شیئر بھی کیجیے، اور انشاءاللہ پھر کسی اور پروگرام میں کسی اور موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. اس وقت تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت خیال رکھیے.